पाक भारत जंग बंदी इंतहाई नाजुक, किसी भी वक्त टूट सकती है। पाकिस्तानी सफारती मिशन की रुकन शेरी रहमान कहती हैं, अमरीकी मुदाखलत से बहरान को काबू में लाने में मदद मिली। मोदी हुकूमत जनूबी एशिया को कशीदगी में मुब्तला रखना चाहती है। भारतीय मीडिया भी जंगी जज्बात को फरोग दे रहा है। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी को भी भारत की नीयत पर शक, कहा बिलावल भुट्टो दुनिया के सामने अमन और पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं। अमन होगा तो ही खुशहाली आएगी। भारत ने पानी रोकने की कोशिश की तो इकदाम को जंग तस्वुर करेंगे। से आगे थे। मकबूजा कश्मीर में तरक्की के दावे फौजी मुहासरे में दब चुके। भारत मकबूजा वादी में आबादी का तनासुब तब्दील कर रहा है। पाकिस्तान ने भारतीय वजीर आज़म का कश्मीर पर बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्वस होने के इल्जामात बेबुनियाद हैं। भारत कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों से आलमी तवज्जो हटाना चाहता है। जम्मू और कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की हिमायत जारी रखेगा। बैन अल-अक़वामी बरादरी भारत को कश्मीर में जारी जुल्म से रोकने में किरदार अदा करे। एलोन मस्क ने एक्स फ्रेंड को अनफ्रेंड कर दिया। एलोन मस्क का सदर ट्रंप पर जिनसी स्कैंडल्स में मुलव्वस होने का संगीन इल्जाम। अमरीकी सदर ने एलोन मस्क को नशई और पागल करार दे दिया। इलेक्शन में ट्रंप पर अरबों डॉलर्स लुटाने वाले एलोन मस्क ने दावा किया, सदर ट्रंप का नाम जिनसी स्कैंडल्स में मुलव्वस बदनाम जेफरी एप्स्टीन की फाइल में मौजूद है। ट्रंप का नाम फाइल में होने की वजह से दस्तावेज सामने नहीं ला जा रही। अमरीकी सदर ने नाशुक्री की इंतहा कर दी। मदद ना करता तो ट्रंप इलेक्शन हार जाते। अमरीकी सदर एलोन मस्क की तनकीद पर हैरान। अरबों डॉलर्स के सरकारी मुआहदे मनसूख करने की धमकी दे दी। कहा, मालूम नहीं था एलोन मस्क मुनशियात इस्तेमाल करते हैं। एलोन मस्क का ईवी मैंडेट छीन लिया, जिसकी वजह से हर शख्स इलेक्ट्रिक कारें खरीदने पर मजबूर था। इस इकदाम पर एलोन मस्क पागल हो गए हैं। नुमाइंदा खुसूसी बराए क्रिप्टो बिलाल बिन साकिब की न्यूयॉर्क के मेयर से मुलाकात। पाकिस्तान में क्रिप्टो और डिजिटल असासों के हवाले से ब्रीफिंग दी। पाकिस्तान में क्रिप्टो और डिजिटल असासों से मुतल्लिक ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। मेयर न्यूयॉर्क एरिक एडमन ने कहा, न्यूयॉर्क में 8 लाख मुसलमान बसते हैं। न्यूयॉर्क को लाहौर की तरह समझता हूँ। बिलाल बिन साकिब ने कहा, पाकिस्तान अमरीका के साथ सकाफती ताउन के साथ अब डिजिटल मुस्तकबिल में भी ताउन की उम्मीद रखता है। सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी, हुकूमत ने तनख्वाहों में इजाफे की तैयारी शुरू कर दी। आइंदा बजट में 4 तजावीज़ ज़ेर गौर। वजारत खजाना के ज़राए के मुताबिक ग्रेड 1 से 16 तक 30% डिस्पैरिटी अलाउंस देने की तजवीज़। ग्रेड 17 से 22 के मुलाजमीन के लिए 15% अलाउंस की तजवीज़। महंगाई के तनासुब से बजट में तनख्वाहदार और पेंशन में 10% इजाफे का इम्कान। गुज़श्ता 2 एडहॉक में से एक एडहॉक इजाफा तनख्वाहों में जम करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर। बिजली के बिल में आप पैसे काट लेते हैं, इंपोर्ट में आप काट लेते हैं, एक्सपोर्ट में आप काट लेते हैं, तनख्वाह से आप डायरेक्ट काट लेते हैं। तो ये एफबीआर वाले क्या करते हैं? ये करप्शन करते हैं। 1,000 अरब रुपए एक साल में ये करप्शन करते हैं। इनको पालो भी और इनकी करप्शन भी कौम भुगते। हुकूमत कोई रिफॉर्म करने के लिए तैयार नहीं है। IMF से डिक्टेशन लेना और उसके बाद हम पर सब कुछ बोझ डाल देना। नुमाइशी इक़दामात से कभी भी मईशत ठीक नहीं होगी। आपको आम आदमी को रिलीफ देना पड़ेगा, वरना ये मईशत नहीं सुधर सकती है। जमात इस्लामी का 1,25,000 तक तनख्वाहदारों को टैक्स में छूट देने का मुतालबा। हाफिज नईम उर रहमान कहते हैं, तनख्वाहदार तबके को टैक्स के बोझ में दबा दिया गया। जागीरदार मुल्क को लूट रहे हैं। हुकूमत अमरीकी सदर की ज़हनी गुलाम बनी हुई है। डोनाल्ड ट्रंप ने अमन के बजाय जंग को फौकियत दी। हाफिजाबाद गैंग रेप का एक और मुलजिम मुकाबले में पार। पुलिस ने गिरफ्तारी के लिए छापा मारा तो मुलजिम ने फायरिंग कर दी। फायरिंग के तबादले के दौरान मुलजिम अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा गया। गुज़श्ता रोज भी एक मुलजिम पुलिस मुकाबले में मारा गया था। अहले इलाका का गैंग रेप के मुलजमान की हलाकत पर CCD को जबरदस्त खराज तहसीन। वज़ीर आला मरियम नवाज और CCD के हक में नारे। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बिल आखिर G7 इजलास में शिरकत की दावत मिल ही गई। कैनेडियन वज़ीर आज़म का मोदी को टेलीफोन। रवां माह के आखिर में होने वाले G7 इजलास में शमूलियत की दावत दे दी। मोदी ने एक्स पर पैगाम में कहा, मार्क कार्नी ने G7 इजलास की दावत दे दी। कनाडा और भारत बाहमी एहतराम के साथ मिलकर काम करेंगे।
بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے عام انتخابات کا اعلان کر دیا۔ عبوری سربراہ محمد یونس نے قوم سے خطاب میں کہا، عام انتخابات کا انعقاد اپریل 2026 میں کرایا جائے گا۔ الیکشن اپریل کے پہلے 2 ہفتوں کے دوران ہوں گے۔ بچے 2 ہی اچھے کا زمانہ ختم، اب بچے جتنے زیادہ اتنے ہی اچھے۔ ویتنام میں صرف 2 بچے پیدا کرنے کی پابندی ختم، اب ہر جوڑے کو 2 سے زائد بچے پیدا کرنے کی اجازت ہوگی۔ ویتنامی وزیر صحت کا کہنا ہے مستقبل میں گرتی آبادی معاشی ترقی کے ساتھ سیکیورٹی کے لیے بھی خطرہ ہوگی۔ سعودی عرب، امارات اور خلیجی ممالک میں عید الاضحیٰ کی خوشیاں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نماز عید کے عظیم الشان اجتماعات۔ پاکستانیوں سمیت لاکھوں افراد کی شرکت، قربانی کا فریضہ بھی سر انجام دیا۔ دبئی، شارجہ، ابوظہبی میں بھی نماز عید کے بڑے بڑے اجتماعات، لاکھوں کی تعداد میں اونٹ، دمبے اور بیل اللہ کی خوشنودی کے لیے قربان کیے گئے۔ خلیجی ممالک میں مقیم لاکھوں پاکستانیوں نے عید روایتی جوش اور مذہبی عقیدت سے منائی۔ امریکہ، برطانیہ اور یورپ کے کئی ممالک میں بھی عید الاضحیٰ مذہبی عقیدت اور احترام سے منائی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات۔ پاکستان سعودی عرب تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ قصر منی میں آمد پر وزیر اعظم کا پرتپاک استقبال۔ ولی عہد خود گاڑی چلا کر وزیر اعظم کو ظہرانے میں شرکت کے لیے لے کر گئے۔ دونوں رہنماؤں کی ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد۔ وزیر اعظم نے حالیہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران پاکستان کی حمایت اور کشیدگی میں کمی کے لیے کردار ادا کرنے پر ولی عہد محمد بن سلمان کا خصوصی شکریہ بھی ادا کیا۔ ملاقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء کی بھی شرکت۔ برادر ممالک کے درمیان علاقائی صورتحال، امن و استحکام، سرمایہ کاری، دفاع اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ سعودی ولی عہد نے دورہ پاکستان کی دعوت بھی قبول کر لی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سعودی عرب میں عید۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وفاقی وزراء بھی ہمراہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے عمرے کی سعادت بھی حاصل کی۔ آپریشن بنیانم مرصوص کی کامیابی پر سجدہ شکر ادا کیا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کے لیے خانہ کعبہ کا دروازہ خصوصی طور پر کھولا گیا۔ دونوں رہنماؤں کی جانب سے نوافل کی ادائیگی۔ سعودی عرب میں پاکستانی وفد کا شاندار استقبال۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کا مظہر۔ سعودی عرب کے کامیاب دورے کے بعد وطن واپس روانہ۔ جنگ نہیں، امن کا بیانیہ۔ بلاول بھٹو امن کے سفیر بن گئے۔ سفارتی محاذ پر بھارت کو ناک آؤٹ کر دیا۔ بلاول بھٹو کی قیادت میں پاکستانی وفد کی امریکی قانون سازوں سے ملاقاتیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا، مودی حکومت آنے والی نسلوں کو پانی کے لیے جنگوں پر مجبور کر رہی ہے۔ بھارت کا پانی بند کرنے کا اشارہ جنگ کے مترادف ہوگا۔ بلوم برگ کو انٹرویو میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا، بھارتی جارحیت سے مستقبل کے تنازعات میں جوہری خطرات میں اضافہ ہو گیا۔ اگلی بار جنگ ہوئی تو امریکہ کو مداخلت کا موقع نہیں ملے گا۔ صدر ٹرمپ امن کے لیے کردار ادا کریں۔ آرمی چیف سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار تھے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جنگی حکمت عملی نے بھارت کے خلاف شاندار فتح دلوائی۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی لندن میں پارٹی ورکرز کے ساتھ ملاقات، کہا پاکستان کی سمت درست ہے۔ شہباز شریف نے معیشت کو بہتر کر دیا۔ شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان نے بھارت کے خلاف جنگ جیتی۔ نواز شریف نے عید کی نماز لندن میں ادا کی۔ کارکنوں سے عید بھی ملے۔ نون لیگی ورکرز نے نواز شریف کو پارٹی نغمہ سنایا۔ صدر ٹرمپ کے لیے پاک بھارت جنگ بندی کا کریڈٹ سب سے اہم۔ جرمن چانسلر فریڈرک مرز سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کے دوران بھی پاک بھارت جنگ بندی میں مرکزی کردار ادا کرنے کی بات دہرا دی۔ کہا فخر ہے 2 ایٹمی ریاستوں کے درمیان جنگ بندی کرائی۔ پاکستان میں مضبوط لیڈرشپ ہے۔ پاکستان اور بھارت دونوں سے کہا ہے آپ گولیاں چلائیں گے تو تجارت نہیں ہوگی۔